हुजूर, अगला क्वेश्चन काउंसलर आनंद पटेल साहब जो न्यू हम ईस्ट लंदन से तशरीफ़ लाए हैं उनका है। जी जी, मैं काउंसलर आनंद पटेल साहब से दरख्वास्त करूंगा कि वो तशरीफ़ लाएं और अपना सवाल करें। ये पहले भी तशरीफ ला चुके हैं? नहीं, वो एक और दोस्त थे, निस्बतन पतला जिस्म था उनका, वो नहीं अब आया? अच्छा अच्छा, आनंद पटेल साहब वेलकम। शुक्रिया आपका। हुजूर, मैं ये सवाल जानना चाहता हूँ आपसे। आपकी जमात के बहुत से लोग हमारे बरों में रहते हैं और मैंने सुना है कि उन्हें बहुत से तकलीफ उठाकर यहाँ आप आए हैं, फिर भी उनसे ज़्यादा हमें मालूमात नहीं मिलती है। अच्छा, तो मैं ये जानना चाहता हूँ, ये क्या वजह है कि आपने जो जुल्म और सितम सहते हुए भी आज तक कोई आवाज़ बुलंद नहीं की? अर्ज़ करता हूँ। ये बहुत अहम सवाल है, तशरीफ़ रखें, मैं अर्ज़ करता हूँ। आप बिहार के हैं? इधर तशरीफ़। जिन्हें मैं महाराष्ट्र का हूँ। महाराष्ट्र, हैदराबाद दक्कन के बम्बई जो इसका कैपिटल है। अच्छा, बॉम्बे, ठीक। बम्बे कैपिटल में महाराष्ट्र, जलगांव। आपकी जो उर्दू है उस पर कुछ बिहारी असर सा है तलफ़ुज़ में, इसलिए मैं कह रहा था। ऐसा तो मैं भारत में बहुत घुमा हुआ हूँ, बहुत हिंदुस्तान में बहुत से इलाकों में घूमा हूँ, इस वजह से ऐसे बोलूँ। ठीक है। आपके सवाल के अंदर हमारी सच्चाई की एक इलामत छुपी हुई है जो मैं दिखाना चाहता हूँ आपको। हमें खुदा के नाम पर सख्तियाँ झीलने में एक ऐसा लुत्फ़ है और खुदा से एक ऐसी तवक्को है कि उसका एहतजाज हम दुनिया से नहीं किया करते, सिवाय एक सूरत के। और मैं इस बात को खूब खोलना चाहता हूँ कि ये सवाल हो सकता है बाज़ पाकिस्तानियों के जहन में भी हो। एक तरफ तुम कहते हो हम खुदा से इल्तिजा करते हैं, दूसरी तरफ तुम सारी दुनिया में बता रहे हो कि तुमसे क्या हो रहा है। तो ये क्यों तज़ाद है? और बता रहे हो तो हिंदुस्तानियों को क्यों नहीं बता रहे, बाकी सबको क्यों बता रहे हो? ये सवाल बहुत ही दिलचस्प सवाल सूरत इख्तियार कर चुका है। हम बताते तो हैं मगर हिंदुस्तानी दोस्तों को ज़्यादा नहीं बताते। ये है असल सूरत हाल। वजह यह है कि हम मज़हब के नाम पर पॉलिटिकल फ़ायदे उठाने के कायल ही नहीं हैं और इसको जायज़ नहीं समझते। हम जानते हैं कि पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान एक सियासी दुश्मनी अपने इंतहा की तरफ बढ़ रही है और अक्सर लोग जो आप इन मुल्कों में देखते हैं, अगर वो नेशनलाइज हो भी चुके हों तो चूँकि पाकिस्तान के सॉइल का नमक खा के आए हैं, वही उनके रिश्तेदार हैं, इसलिए वो ये तो पसंद नहीं करेंगे कि पाकिस्तान से जिस मुल्क की इस वक्त दुश्मनी इंतहा को पहुंच रही है, कसूर की बहस नहीं दोनों तरफ से होगा, मगर है उनका सहारा लें। उनको मज़हब में हमारे कोई दिलचस्पी नहीं होगी, मगर ये दिलचस्पी ज़रूर होगी कि उनके सामने हम कवायफ रखें, हम सबूत पेश करें और उसको वो दुनिया में उछालें, इस गरज से नहीं कि एक मज़लूम कौम की हमायत हो, बल्कि इस गरज से कि एक दुश्मन मुल्क के ऊपर तबर रख सकें। ये ख़तरा है हमें जो दरपेश है। वरना हिंदुस्तान का अगर अपना तर्ज़ अमल इंसानी ताल्लुक़ात के दायरे में दाग से बाला होता और यकीन होता कि यहाँ ये मामलात को उलझाएंगे नहीं, ख़ुद यकीनन इंसानी क़दरों से हमदर्दी रखते हैं, उनकी हमायत करते हैं और अपने मुल्क में यही हाल है, तो फिर बैद नहीं कि हम आपके पास भी आते। मगर हमने ये नहीं देखा, बरक्स देखा है। हिंदुस्तान में जो हिंदू मुस्लिम कशमकश जारी है, उसमें बाबरी मस्जिद से जो कुछ हुआ, उस कौम के पास हम जाएं और कहें कि मर्दान की हमारी मस्जिद शहीद कर दी गई, कोयटे की मस्जिद ये कर दी गई, फलां जगह ये हुआ, ये जायज़ बात नहीं। क्योंकि जहाँ उनके सामने उनका अपना ज़मीर उनकी अक़दार की हिफाजत नहीं कर सका, वहाँ वो हमारी अक़दार के लिए कहाँ लड़ेंगे। हाँ, अपने फ़ायदे की खातिर इन कवायफ को इस्तेमाल करने का एहतमाल है।
اس لیے میں پسند نہیں کرتا کہ احمدی ہندوستان کے کندھے پر بندوق رکھ کے اپنے مقاصد حاصل کرنے کی کوشش کریں، کیونکہ میں تو اپنے خطبے میں جب پاکستان کو ظلموں پہ کرٹیسائز کرتا ہوں تو ہندوستان کو بھی کرتا ہوں، اور کبھی میں نے دبی ہوئی بات نہیں کی۔ امریکہ کو بھی کرتا ہوں، انگلستان ملوث ہو تو اس کو بھی کرتا ہوں، کبھی پرواہ نہیں کی کہ جس حکومت کے سائے میں بیٹھا ہوں ان کے سامنے حق بولنے میں میرا نقصان ہو جائے گا۔ تو یہ بین الاقوامی سچائی کی حفاظت کے لیے ضروری ہے کہ اقتصادی یا سیاسی اغراض کی خاطر اپنے مذہبی معاملات کو دنیا کے سامنے نہ ڈالیں، جہاں ضروری ہے وہاں بات کریں، اور وہ ضروری کیوں ہو جاتا ہے وہ میں عرض کرتا ہوں۔ ہماری تاریخ میں ہم پر ظلم پہلی بار تو نہیں ہوا۔ جب حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے اعلان فرمایا، دعویٰ قادیان سے دعویٰ کیا ہے، تو ساری تاریخ گواہ ہے مسلسل اس وقت سے جہاں جہاں احمدیت نے سر اٹھایا ہے، جہاں جہاں احمدیت کا بیج بویا گیا ہے، وہاں اس کو پامال کرنے کے لیے ہر کوشش کی گئی ہے۔ ساری تاریخ میں کبھی آپ یہ نہیں دیکھیں کہ جماعت احمدیہ نے دنیا کے سامنے یہ معاملے اٹھائے ہوں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ پہلے یہ ایک ایسا مضمون تھا جس کا انفرادی کوششوں سے تعلق تھا، حکومتیں ملوث نہیں تھی۔ پہلی بار جو باقاعدہ حکومت ملوث ہوئی ہے وہ پاکستان کی حکومت ہے، اور ملوث اس طرح نہیں ہوئی کہ اپنے تعصب کا اظہار کیا ہے، جیسے تو افغانستان بھی ملوث تھا۔ قانون سازی کے ذریعے احمدیوں سے ان کے تمام بنیادی حقوق چھیننے کی کارروائی میں پاکستان تنہا ہے اور ممتاز ہے، کسی عرب ملک نے بھی یہ بات نہیں کی۔ اس لیے ہم عرب ممالک میں بالکل زیادہ جاتیاں ہو جاتی ہیں، کچھ لوگ قید ہو جاتے ہیں، ہم جانتے ہیں، ہوتا ہے، مذہب کی خاطر قربانی دینی پڑتی، اور جب پاکستان میں حکومت یہ کرتی ہے تو ہمیں دنیا کو بتانا پڑے گا کہ یہ دو کشتیوں میں پاؤں رکھ کر چلنے والا ملک ہے۔ تمہاری طرف آتا ہے، یونائٹڈ نیشنز میں اپنے حقوق مانگتا ہے، دنیا کی دوسری عالمی برادری کی تنظیموں میں جاتا ہے اور کہتا ہے ہم ان سب اقدار کے علمبردار ہیں جن پر ہم نے دستخط کیے ہوئے ہیں، اور عملاً یہ سلوک ہے۔ ڈیموکریسی کے دعوے کرتا ہے، اور ڈیموکریسی کے نام پر انسان کو، اپنے ملک کے باشندوں کو ان کے بنیادی انسانی حقوق سے محروم کر رہا ہے۔ بس ہمارا احتجاج محض مذہبی دشمنی کے نتیجے میں ہونے والے مظالم کے متعلق نہیں ہے، ہمارا جو احتجاج ہے وہ اس دوگلے پن کے خلاف ہے، اور کھل کر یہ بات دنیا کے سامنے آنی چاہیے کہ اس ملک سے جب تم معاملات کرتے ہو تو معلوم ہونا چاہیے کہ ان کا یہ کردار ہے، ان کو دباؤ ڈالیں، ان پہ زور دیں تاکہ بنیادی انسانی حقوق پھر بحال ہو جائیں، پھر بھی چلتا رہے گا۔ ہم نے کب امریکہ کے سامنے جا کے کہا ہے کہ فلاں آدمی بیچارے کو یہ پکڑا گیا، یہ کیا گیا، وہ کیا گیا، ان کی حمایت کرو؟ میں تو اصولاً اس بات کے خلاف، میں تو ایک اصولی جنگ کا قائل ہوں، اور جب تک پاکستان میں یہ لیجسلیشن قائم ہے جس نے ڈیموکریسی کو پامال کرتے ہوئے مذہب کے معاملے میں اس وقت دخل دیا جبکہ ڈیموکریسی مذہب کے نام پر دخل دینے کی اجازت ہی نہیں دیتی، کہیں اس کا تصور موجود نہیں، جب تک اس حال پر قائم ہے یہ احتجاج ہم دنیا کے سامنے کرتے رہیں گے، اور یہ ہمارا فریضہ ہے اور ہمارا حق ہے۔ سمجھ گئے؟ شکریہ۔ حضور